बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जब नसीब साथ ना दें तो हुस्न सड़कों पर रक्स करता है। ये वो अल्फाज थे जो कई दिनों से एक ऐसी वीडियो के साथ आ रहे थे जिसमें खूबसूरत मगर गरीब लड़की मुख्तलिफ लोगों के साथ रक्स करती और कुछ मन चले उस पर से पैसे वारते जाते जिन्हें वो अपनी कमाई समझकर वसूल करती। ना जाने उस लड़की की हकीकत क्या थी, मगर एक ऐसी ही कहानी सायरा बानो की भी है। और भी सैकड़ों कहानियां होंगी जिनकी जिंदगियां सायरा बानो जैसी ही होंगी। इस कहानी को आप तक पहुंचाने का मकसद सिर्फ एंटरटेनमेंट नहीं बल्कि आपकी राय लेना भी है कि क्या सड़कों पर बेजा जिस्मों की नुमाइश करना नसीब की खराबी है या फिर। कहानी शुरू करने से पहले मेरी गुजारिश है कि आपने कहानी एंड तक पढ़नी है और फिर अपनी कीमती राय ज़रूर देनी है। वो तमाम लोग जो इस बेराह रवी के खिलाफ हैं वो इस कहानी को शेयर भी ज़रूर करेंगे। हमारे गांव के करीब एक परनाला बहता है जिसके किनारों के दोनों अतराफ में कुछ पक्षीवास आबाद हैं। कई सालों से एक ही जगह पर रहने की वजह से वो यहाँ के मुकामी लोगों की तरह ही लगते हैं। वहाँ बनी झोंपड़ियों में एक झोंपड़ी मोहम्मद हनीफ की भी है जिसका काम दिन भर काठ कबाड़ इकट्ठा करके कबाड़खाने में बेचना है। मोहम्मद हनीफ के 4 बच्चे हैं जिनमें 2 बेटियां, एक सायरा बानो और दूसरी बेटी जिसका नाम मुस्कान है जो कि अभी सिर्फ 3 साल की है। सायरा बानो की वालदा करीबी बस्ती में लोगों के घरों में काम करती है और अपनी अच्छी खासी पहचान बना ली है। सायरा बहन भाइयों में सबसे बड़ी है और खूबसूरत भी, मगर वो अपनी ज़िंदगी से ज़रा भी खुश नहीं है। उसे लगता है कि उस जैसी हसीन लड़की को तो किसी महल में होना चाहिए था, कुजा की एक झोंपड़ी में रहना। उसे अपने माँ बाप बहन भाई अच्छे नहीं लगते। उसे तो बस अपने इर्द गिर्द बसने वाले अमीर और साफ सुथरे लोग पसंद हैं। सायरा कभी स्कूल नहीं गई, ना ही वहाँ मुकीम पक्षीवासों का पढ़ाई से कोई वास्ता था। उन्हें बस पेट भरने की फिक्र थी। वो सुबह से शाम तक इतना कमा लेते जिससे उनकी 2 वक्त की रोटी पूरी हो जाती। कुछ लोग मजदूरी करते और कुछ मांग तांग कर गुजारा कर लेते। उनकी सोच सिर्फ रोटी तक थी, उससे आगे का वो सोच ही न सकते थे। मजहबी इक़दार से उनका दूर दूर तक वास्ता नहीं था और वजह इल्मो आगही और शऊर की कमी थी। ये तो हो गया तारुफ। अब आते हैं सायरा बानो की कहानी की तरफ। सायरा बानो ने जैसे ही होश संभाला उसे अपने हालात और उन घरों के हालात में बहुत फ़र्क महसूस हुआ जहां वो अपनी माँ के साथ काम करने जाती थी। वो उनका रहन सहन देखती तो एहसास कमतरी का शिकार हो जाती। वो हर चीज़ में अपना और उनका मवासना करती तो उसे अपने माँ बाप बहन भाई सब हकीर से लगते उन लोगों के सामने। वो वापस घर आकर माँ से उलझती, बाप से गिला करती कि हमारी ज़िंदगी ऐसी क्यों है। और माँ बाप जो खुद ये फ़र्क नहीं समझते थे, ना ही कभी समझने की कोशिश की, उसे क्या समझाते। उन्हें तो बस पैसा कमाने से गर्ज थी, जैसे भी हो जिस तरह हो, हलाल हराम की तफरीक के बगैर। सायरा बानो ने मोहम्मद हनीफ से ज़िद करके स्मार्टफोन लिया, भले ही वो सेकंड हैंड था, और ये छोटा सा डिब्बा और उसमें समाई सारी दुनिया ही सायरा बानो की दुनिया बन चुकी थी। अब घर में उसे किसी किस्म की रोक टोक नहीं थी। वो सारा दिन मोबाइल पर लगी रहती। सोशल मीडिया की चमक धमक से वो बहुत मुतासिर होती गई।
اور اسی موبائل سے ہی اس کے رابطے ایسے لوگوں سے ہوئے جن کا کام اس جیسی لڑکیوں کو پیسوں کا لالچ دے کر ان کے حالات بدلنے کے جھوٹے وعدے کر کے ان کی عزتیں نیلام کرتے تھے۔ سائرہ بانو بھی کیسے ہی گروہ کے ہاتھ لگ گئی تھی۔ پہلے تو کچھ دن ان کے گھر جب راشن اور پیسے آنے لگے، محمد حنیف اور اس کی بیوی یہی سمجھتے کہ شاید ان کی بیٹی موبائل پر کچھ کام کر کے پیسہ کما رہی ہے۔ وہ حیران بھی تھے اور خوش بھی۔ انہیں تو بس پیسہ چاہیے تھا جو آ رہا تھا۔ ہاں، سائرہ بانو کام کا بہانہ کر کے گھر سے باہر چلی جاتی۔ ماں لوگوں کے گھروں کا کام چھوڑ کر بیٹھ گئی کہ اب اس کی بیٹی کام کرتی ہے، اور جتنا وہ مہینے کا کماتی تھی اتنا تو سائرہ بانو ایک دن میں کما لیتی ہے۔ سائرہ بھی سارا دن گھر سے باہر رہتی۔ باہر کی دنیا کی چکا چوند نے اس کے رنگ ڈھنگ بدل دیے۔ اب وہ مہنگے کپڑے پہنتی، امیر لوگوں کے برابر بیٹھتی۔ اسے تو سب ٹھیک ہی لگ رہا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ ان غلط کاریوں کی عادی ہو گئی۔ اب تو وہ راتیں بھی گھر سے باہر گزارنے لگی۔ گھر والوں کو پیسہ مل رہا تھا، سائرہ نے اپنے حالات بدلنے تھے، پیسہ بنانا تھا، مگر وہ یہ نہیں جانتی تھی جو اس پر خرچ کرتے تھے اس سے کہیں زیادہ وہ وصول کرتے تھے۔ سائرہ کی ظاہری حالت بہت بدل چکی تھی۔ وہ خوبصورت تو پہلے سے ہی تھی، مگر اب قیمتی کپڑوں میں ملبوس وہ کہیں سے بھی جھونپڑیوں میں رہنے والے پکھی واسوں کی لڑکی نہ لگتی تھی۔ اس کے چاہنے والوں میں اضافہ ہوتا گیا۔ کئی بظاہر شریف نظر آنے والے مردوں کی حقیقت اس کے سامنے کھل چکی۔ جیسے جیسے وہ اس کام سے گزرتی گئی، لوگوں کی پہچان کے ساتھ ساتھ اپنی قیمت بھی بڑھاتی گئی۔ اس نے شہر میں ہی ایک فلیٹ کرائے پر لے لیا۔ اب وہ کبھی کبھار گھر کا چکر لگاتی، جہاں اس کے چھوٹے بہن بھائی اس کے منتظر ہوتے۔ وہ ان کے لیے بہت سے تحائف لے جاتی، ماں باپ کو ایک بھاری رقم دیتی۔ وہ چپ ہو جاتے، کیونکہ سائرہ بانو اب ان کے دسترس میں نہ تھی۔ قبیلے میں اس کے متعلق باتیں ہونے لگیں۔ قبیلے کی کچھ لڑکیاں سائرہ بانو کو دیکھ کر اس جیسا بننے کی خواہش کرتی۔ سائرہ بانو نے کافی پیسہ جمع کر لیا تھا۔ بہت ساری خواہشات پوری ہونے کے بعد دم توڑنے لگی۔ 5 سال ہونے کو تھے۔ ایک دن نہ جانے اسے کیا خیال آیا تھا، اس نے وہ جوڑا جو وہ گھر سے پہن کر پہلی بار نکلی تھی اور اسے سنبھال کر رکھا ہوا تھا، وہ پہنا اور بغیر کسی میک اپ کے وہ اپنے گھر گئی تھی۔ ماں باپ نے دل ہی دل میں شکر ادا کیا تھا کہ سائرہ بانو واپس لوٹ آئی ہے، ان کے ساتھ رہے گی۔ اب سائرہ اپنے قبیلے والوں کے گھروں میں گئی اور یوں ہی سب میں پیسے بانٹتی رہی۔ وہی لوگ جو اس کے بارے میں باتیں کرتے تھے، پیسے لیتے، تشکر بھری نظروں سے اسے دیکھتے۔ کیا کرتے، غریب لوگ تھے، ضرورت تھی ان کی۔ مگر اس دن سائرہ بانو کے چہرے پر بڑی اداس سی مسکراہٹ تھی، دل مضطرب تھا۔ اسی کے قبیلے کا ایک لڑکا جو ٹک ٹاک پر ویڈیو بناتا تھا، مگر اتنا وائرل نہیں تھا، اس نے سائرہ کو دیکھا تو کہنے لگا کہ باجی آپ تو ٹک ٹاک پر بہت وائرل ہو، میرے ساتھ ایک ویڈیو ہی بنا لو۔ سائرہ کی ہاں پر اس نے فوراً ایک گانے پر ڈانس کرتے اپنی اور سائرہ کی ویڈیو ریکارڈ کر لی تھی۔ اور پھر جیسے سائرہ بانو جو ہنی کے نام سے وائرل تھی، اس لڑکی کے ساتھ اس کی ویڈیو نے ہزاروں میں ویوز حاصل کیے تھے۔ سائرہ بانو کی اپنے پرانے مگر سادہ لباس میں اداس مسکراہٹ کے ساتھ ڈانس کرتی ویڈیو نے
कई लोगों को ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि जब नसीब साथ ना दे तो हुस्न सड़कों पर रक्स करता है। सायरा बानू को अमीर होना था, मगर उसके पास कोई जादू की छड़ी नहीं थी जिसे घुमाकर वो रातों रात अमीर हो जाती। मगर इस मुआशरे में रहने वालों ने ही उसे वो राह दिखाई जिस पर सायरा आंखें बंद करके चलती रही। पैसा कमाया, शौक पूरे किए, बस्ती छोड़ी, मगर फिर एक दिन ऐसा आया कि उसका दिल भर गया। गुनाहों की दुनिया से वो तंग आ गई। वापस वही मिट्टी उसको अपनी तरफ खींचने लगी जिस मिट्टी में उसका मासूम बचपन गुजरा था। अब उस गुनाहों की दुनिया को छोड़ना चाहती थी, मगर वो गुजरे 5 साल। उन 5 सालों में कई तरह के लोगों का उससे पाला पड़ा था, जिनका उससे एक ही मकसद था जो उन्होंने पैसों के एवज पूरा किया था, और वो उसे कभी नहीं भूलने देते कि वो एक बदकार औरत है, जबकि वो खुद अपने दामन को झाड़ कर पाक साफ समझ चुके थे खुद को। और कुछ लोग इस खूबसूरत लड़की के झुर्रियों में पैदा होने पर उसे बदनसीब समझ रहे थे। गर्ज ये कि हर कोई उसके बारे में अपनी अपनी राय दे रहा है। अब सोचना ये है कि लड़की का किरदार बुरा है, मुआशरे की सोच गलत है, या फिर ये नसीबों का चक्कर है। इस पर रोशनी ज़रूर डालिएगा। मिलते हैं फिर किसी सबक आमोज कहानी के साथ, मगर आपकी सपोर्ट बहुत ज़रूरी है।